नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आप लोगों को एक ख़ास किस्म की बूटी, एक ख़ास किस्म का मरियम पंजा जो हमारे अमलियात में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, उसकी कुछ अफ़ादियत आपको बताऊंगा और उसके कुछ इलाज के तरीके बताऊंगा। मरियम बूटी, ये बूटी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से मंसूब है और मदीना मुनव्वरा में जबल ओहद के मकाम पर पाई जाती है। इसे मरियम पंजा भी कहा जाता है और ये ख़ास तौर पे ज़चगी के वक्त पानी में भिगोई जाती है। भिगोने से ये फूल की मानिंद पानी में फूल जाती है। इसके असरात से ज़चगी में आसानी होती है। पंजा मरियम बूटी बीबी मरियम अलैहिस्सलाम का पंजा या मरियम बूटी इसे कहते हैं। इसे जबल ओहद के करीब बाज़ार में बद्दू औरतें जा बजा इंतहाई कम कीमत में फ़रोख्त करती हैं। एक किस्म की घास की ये जड़ है जो हाथ के मुशाबा है। पत्ते एक तरफ से सब्ज़ और एक तरफ से सफ़ेदी माइल किसी कदर रुएदार होते हैं। इसका जायका तल्ख़ मिजाज, गरम खुश्क मिक़दार, खुराक व अफ़आल व इस्तेमाल। इसकी जड़ मदरे हैज़ और मदरे बोल है। चौथे रोज़ के बुखार और यरकान को मुफीद है। जिगर का सुद्दा खोलती है। इसकी जड़ और तख़म जाली में बीजों का लेप सियाह दागदार धब्बों, वरम, सख्त और खनाज़ीर को रफ़ा करता है। जड़ का पेस्ट चेहरे के दाग धब्बे मैल साफ़ करता है। इसकी तारीख़ी रिवायत ये है कि बीबी मरियम अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त जंगल बयाबान में अकेली घास के फ़र्श पर लेटी थीं। जूं जूं दर्द ज़र्रा का दौरानिया होता, वो शिद्दत दर्द से घास को मुट्ठियों में दबोच लेतीं। चुनाचा इस जगह पर जितनी घास उनकी मुट्ठियों में भींची गई वो ऐसे ही उगती है। बाद में भींची गई और वो ऐसे ही उगती हुई घास आज भी वैसे ही उगती है, मगर ये बूटी इस मखसूस और महदूद जगह में ही उगती है जिस जगह पे मरियम अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ की मुट्ठियों को बंद करके घास को बींचा था। ये हमारी मज़हबी रिवायत भी है कि जब किसी को कोई भी दर्द हो या विलादत का दर्द हो तो इसे पानी में भिगो दें और जैसे सूखी घास खुले हाथ के बराबर खुल जाती है और पानी में डलते ही ये हाथ के बराबर खुल जाती है और एक छोटे से शाखदार दरख्त की शक्ल इख्तियार कर लेती है और विलादत में बहुत आसानी होती है। पानी से निकाल दें तो 24 घंटों तक वापस बंद मुट्ठी की शक्ल इख्तियार कर लेती है। ये तो एक रिवायत, मगर तजुर्बा और मुशाहिदा है कि ये बूटी हर किस्म की रद्द मुश्किलात है। कैसी भी बड़ी मुश्किल या मुसीबत हो, पानी में डाल दीजिए। जूं जूं खिलती जाएगी
مسئلہ حل ہوتا جائے گا، سوکھ جانے پر واپس سنبھال دیجیے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ نہ گلتی ہے، نہ سڑتی ہے، اور نہ ہی بھربھری ہو کر جھڑتی ہے۔ عام طور پر ایک ہی بوٹی تمام زندگی کے لیے کافی ہے۔ کسی زمانے میں حج و عمرے کے زائرین سے ہی بی بی مریم کا پنجہ لانے کی فرمائش ضرور کی جاتی تھی۔ اب بہت کم لوگ لاتے ہیں، بلکہ ماضی قریب میں تو میں نے کسی سے نہیں سنا، کیونکہ لوگ اب اس سے ناواقف ہو چکے ہیں۔ جوں زمانہ ترقی کرتا گیا، لوگوں کا ایمانی روحانی وسائل سے ہٹ کر ایمان مادیت پسندی کی طرف مائل ہو گیا۔ اب تو حج عمرہ کرنا بھی فیشن میں شامل ہو گیا ہے۔ اس کا ذکر بھی بہت کم سننے کو ملتا ہے۔ کچھ پرانے لوگ اس کی اہمیت اور افادیت سے واقف رہ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جن خواتین کی اولاد پیدائش سے پہلے مر جاتی ہے، ان کے استعمال کے لیے بھی یہ بہترین ہے، اور ان کو پانی میں بھگو دیا جائے، اور بھگونے کے بعد اس کا کمال دیکھیں۔ اگر اسے پانی میں گھس کر کسی نافرمان کو لگایا جائے تو وہ فرما بردار ہو جاتا ہے۔ ہر مرض معدے کے لیے اس کی 4 پتوں کی چائے بنا کر پی جائے تو معدے کا مرض صحیح ہو جاتا ہے۔ اس کا پانی سرکے میں ملا کر بال چھڑ اور نقرہ سے التواء عصب اور چھائیوں کے لیے مؤثر ہے۔ اس کے اور بھی بہت سارے فوائد ہیں، اور اس کو ہمارے عملیات میں بہت اہمیت حاصل ہے، لیکن اس کو دینے کا کچھ طریقہ ہوتا ہے، اور اس کے اوپر تھوڑی سی پڑھائی کی جاتی ہے، اور پڑھائی کرنے کے بعد اس کو گھر میں رکھ لیجئے۔ جب کوئی بچہ، بڑا، بوڑھا بیمار ہو، بخار ہو یا اور کوئی بیماری ہو، پانی میں بھگو دیجئے اور بھگو کے رکھیے، پھر اس کا کمال دیکھیے۔ کیونکہ یہ ہماری مذہبی روایت میں ہے، حضرت بی بی مریم علیہ السلام سے منسوب ہے، تو اللہ رب العزت نے اس میں بڑی اہمیت اور افادیت رکھی ہے۔ اگر کسی صاحب کو یا کسی کو یہ بوٹی چاہیے ہو، کیونکہ پڑھائی کے ساتھ کی جاتی ہے، تو وہ رابطہ کر سکتا ہے، اور خود بھی فائدہ اٹھائیے اور دوسروں کو بھی فائدہ دیجیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو، ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس بوٹی سے فائدہ اٹھانے والا بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔